अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा सीरत सर्कल आगे बढ़ रहा है और आज का जो सबक है वो इंतहाई अहम है, बहुत अहम है। और मैं भी आपको बताता हूँ उसकी वजह क्या है कि क्यों अहम है। क्योंकि यहाँ से इंतहाई अहम अकीदे का हमारा स्टार्ट हो रहा है, और वो है वही का अकीदा। कि वही क्या है, वही के बारे में आजकल जितनी सोशल मीडिया पे मिसकॉन्सेप्शंस या गलत फहमियाँ हमारे नौजवानों के दिमागों में डाली जा रही हैं, अलमान वल हफीज़ है वो। सेकुलर तबका हो या साइंस पढ़ने वाले अहले साइंस हों, या साइंस से मुतासरा अहले इस्लाम हो, इन सब के दिमागों के अंदर इंतहाई वही के हवाले से शकूक शुबहात को पैदा किया जा रहा है। तो आज हमारा इंशाअल्लाह ताला मौजू ये वही के हवाले से होगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐलान बेसत आज का एक अहम सीरत के पहलू के हवाले से एक अहम चैप्टर है, जिसका इंशाल्लाह आज से आगाज होगा। मेरा इरादा तो ये था कि मैं आपको आज के सबक में पिछले जितने भी हमारी जो क्लासेस हैं, जो 6 क्लासेस हुई हैं हमारी, उसकी रिवीजन थोड़ी सी करवा दूं, ताकि आपके सबके जो है ना वो हमारे सबके अजहान जो है वो एक पेज पे आ जाएं। किसी साथी का, किसी दोस्त का, किसी पार्टिसिपेंट का अगर कोई लेक्चर जो है वो खुदा ना खास्ता रह गया हो, तो वो भी जो है वो उसको कवर कर लिया जाए। और आज मेरा एक प्रोग्राम छोटा सा आपका एक टेस्ट लेने का भी था। तो लेकिन ये कि ये वही का जो मौजू है, ये क्योंकि थोड़ा सा लंबा भी है, इसको डिस्कस करना भी है, हमारे पास टाइम भी थोड़ा होता है। तो इस इम्तिहान को और जो रिवीजन है इसको इंशाल्लाह एंड पे देखेंगे, अगर हमारे पास वक्त बचा तो एंड पे हम ये दोनों चीज़ें इंशाल्लाह ताला देखेंगे। वरना ये है कि हम इसको फिर अभी अपने ही टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। हमारे आज के क्लासेस का जो मौजू है ये आपके सामने स्क्रीन पे प्रेजेंट हो रहा है कि नबी की तारीफ क्या है, नबी किसे कहते हैं, और ईमान की तारीफ क्या है। नबी हम सुनते रहते हैं नबी, लेकिन नबी असल में कहते किसको हैं, उसके बारे में इंशाल्लाह थोड़ी सी बात होगी। और ईमान की तारीफ क्या है, इसके बारे में, इसके हवाले से इंशाल्लाह बात होगी कि ईमान क्या चीज़ है, ईमान असल में क्या चीज़ है, कहते किसको हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारिक वसल्लम ने जब ऐलान बेसत फरमाया, तो वो सारा जो वाकया है वो किस तरह से वकू पजीर हुआ, उस पर इंशाल्लाह ताला हम सीरत की किताबों से इस हवाले से आपको इंशाल्लाह बताएंगे। और पहली वही क्या नाजिल हुई, इस हवाले से इंशाल्लाह ताला सीरत की किताबों से जो सीरत निगारों ने लिखा है उस हवाले से इंशाल्लाह पूरी डिटेल्स की बात होगी। और वही कितनी किस्म की होती है, अल्लामा इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह ने वही की कुछ अकसाम लिखी हैं, वो किस्में क्या हैं, वही किस किस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होती रही है, उसकी इंशाल्लाह किस्में हैं, उनका बयान होगा। और वही की जब नुजूल होता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत क्या होती थी, उस वही की शिद्दत की वजह से नबी अलैहिस्सलाम की कैफियत क्या होती थी, इंशाल्लाह हम वो भी मुख्तलिफ अहादीस से वो भी आज इंशाल्लाह ताला उसको देखेंगे। और फिर इस्लाम जब पेश किया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो सबसे पहले किसको दावत दी, और सबसे पहले इस्लाम में कौन सी शख्सियत है जो मुसलमान हुई, या इसको इस तरह से कह लें कि इस्लाम के अंदर वो पहली शख्सियत कौन है जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत की है। इंशाल्लाह आज उन शख्सियत का भी तस्करा होगा। और ऐलान बेसत के बाद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत के ऐलान के बाद इस्लाम में सबसे पहला हुक्म क्या नाजिल हुआ, सबसे पहला फर्ज उम्मत को क्या, किस चीज का बतलाया गया, इंशाल्लाह ताला उसके हवाले से भी बात होगी। नबी वही और ईमान की तारीफ। नबूवत के माना क्या होते हैं, नबूवत के माना होते हैं खबर देने के। कोई भी खबर देने के माना लुग़वी एतबार से नबूवत कहलाता है। तो नबूवत खबर देने को कहते हैं, और नबी के माना क्या हुए, खबर, मुखबर के जो खबर देने वाला होता है। ठीक है, नबूवत के माना है खबर देना, और खबर जो देता है, जो शख्स खबर को देता है वो नबी कहलाता है। यानी कि हमारी आम फहम जबान में नबी उसको कहते हैं जो पैगाम इलाही पहुंचाने वाला हो उम्मतियों तक, अल्लाह ताला से पैगाम ले और उम्मतियों तक पहुंचाए, उसको कहते हैं नबी।
ठीक हो गया। अच्छा, वही की तारीफ क्या है? वही कहते हैं ऐसी गैबी खबरें, ऐसी गैबी खबरें या ऐसे गैबी अहवाल जिनको ना हमारी अकल पहुंच सकती है वहां तक, ना हमारी हिस पहुंच सकती है। देखिए, इंसान को अल्लाह ताला ने, बल्कि तमाम मखलूकात को अल्लाह ताला ने कुछ हवास अता फरमाए हैं। उन हवासों में से दो तरह के हवास हैं। एक हवासे जाहिरा है, ठीक है, और एक हवासे बातिना है। हवासे जाहिरा कितने हैं? पांच। ठीक है। आंख, नाक, जुबान, कान, और छूना, लम्स, हाथों से छूना किसी चीज को। ये पांच हवास, जिसको हम हवासे खमसा भी कहते हैं, हम एक कॉमन हमने सुना होगा ये लफ्ज, हवासे खमसा। तो हवासे खमसा जो है ये भी, हवासे खमसा जो है कितने हैं जी? पांच। ठीक है। अच्छा, इसी तरह पांच और हवास हैं जिनको हवासे बातिना कहते हैं। ठीक है। हवासे बातिना में पांच कौन कौन से हैं? हिस्से मुश्तरक, कुव्वत ख्याल, ख्याल से किसी चीज को सोचना, कुव्वत वाहिमा, वहम के मुतालिक, किसी चीज के मुतालिक इंसान वहम करे। मैं अभी आपको मिसाल से भी समझाता हूँ ये क्या होती है कुव्वत वाहिमा। और कुव्वत हाफिजा, जो हमारे हाफिजे के अंदर चीजें होती हैं, ये हमारी हवासे बातिना का हिस्सा है। और उसके बाद कुव्वत मुतसर्रिफा। ठीक है। ये पांच हवासे बातिना है, और इससे पहले जो मैंने आंख, कान, नाक, जुबान और छूना, ये जो पांच जिक्र किए, ये हवासे जो है जाहिरा हैं, जिनको हवासे खमसा भी अब हम कहते हैं। अल्लाह ताला ने ये हवास तकरीबन तमाम मखलूकात को अता फरमाए। तमाम मखलूकात, जानवर हैं उनके पास भी इसमें से कुछ ना कुछ खवास मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे जानवरों में कुछ ऐसे खवास मौजूद है जो इंसानों के पास भी नहीं है। मिसाल के तौर पे शहद की मक्खी है। शहद की मक्खी को आप उसके छत्ते से उठाएं और उसको मीलों दूर ले जाएं और उसको छोड़ दें, वो दोबारा अपने छत्ते तक पहुंचेगी। ये अल्लाह ताला ने उसको ऐसा वस्फ अता फरमाया। बंदर है, बंदर जहर को देखकर पहचान लेता है। बंदर के सामने आप रखें बहुत सारी चीजें खाने पीने की, एक चीज में जहर रखें, उसको पता लग जाएगा इसमें जहर है। ये अल्लाह ताला ने उसको ऐसी ही सता फरमाई है। तो कुछ जो है वो फिर शहद की मक्खी की हम बात कर रहे हैं। शहद की मक्खी का शहद का छत्ता बनाना इतना बड़ा एक आर्ट है। शहद का छत्ता बनाना कि इंसान वैसे छत्ता बना ही नहीं सकता। हालांकि इंसान बड़े से बड़ा आर्किटेक्चरल माइंडसेट रखता है, लेकिन शहद की मक्खी जैसा छत्ता इंसान नहीं बना सकता। तो ये कुछ ऐसे हवास हैं, कुछ ऐसी सलाहियतें हैं, कुछ ऐसे इस्तदलाल अकली हैं कि अल्लाह ताला ने जानवरों को अता फरमाए जो इंसान को भी नहीं अता फरमाए। लेकिन हर इंसान को तकरीबन अल्लाह ताला ने ये 10 के 10 हवास, हवासे जाहिरा हों या हवासे बातिना हो, ये तकरीबन कमोबेश अता फरमाए। मिसाल के तौर पे ये हवासे जाहिरा और बातिना काम कैसे करते हैं? मैंने कोई तालाब देखा अपनी आंखों से, ठीक है, तो आंख मेरी हवासे जाहिरा के साथ काम करती है, हवासे खमसा में से आंख। तो आंख से मैंने किसी तालाब को देखा, अब तालाब की जो शक्ल मेरे दिमाग में बन गई है हवासे बातिना में चली जाएगी। यानी जो हवासे बातिना में हिस्से मुश्तरक है, इससे क्या हुआ कि वो तालाब की शक्ल मेरे दिमाग के किसी गोशे में चली गई। अब मेरे सामने बहुत सारी तस्वीरें रखी हों, दरख्त भी रखा हो, आसमान भी रखा हो, पहाड़ भी रखा हो, और एक तालाब भी रखा हो, तो मेरा दिमाग फौरन जज कर लेगा कि यार ये तस्वीर जो नहीं, ये तालाब की है। तो ये हिस्से मुश्तरक जो हवासे बातिना है, वो इस तरह से काम कर रही है। फिर इसी तालाब को आप देखें तो आप उसको बहुत सारी तस्वीरों से जो पहचानते हैं, ये हवासे बातिना के अंदर जो कुव्वत ख्याल है, ये उसके साथ काम कर रही है। तो इस तरह हवासे बातिना भी इंसान को साथ साथ चीजों को पहचानने में, खबरों को टटोलने में, मालूमात को इकट्ठा करने में उसको मदद देती हैं। अब मैंने आपको यहाँ पे एक तारीफ लिखी हुई है वही की। वो लिखी है वो गैबी खबरें। तो खबर क्या होती है? खबर हर चीज जो हमें मालूम होती है वो खबर होती है। इंसान के पास जो मालूमात है ना, वो खबर ही कहलाती है। अब वो खबर सच्ची भी हो सकती है, वो खबर झूठी भी हो सकती है। ठीक है। तो ये हर खबर को इंसान कैसे जज करता है? इन्हीं हवासे जाहिरा के साथ या हवासे बातिना के साथ। अब मैंने आपको ये चीज बताई कि ये 10 की 10 जो क्वालिटीज हैं, जो हवास हैं, ये हर इंसान को अल्लाह ताला ने अता की हैं। ठीक हो गया। अब एक ऐसी क्वालिटी है जो अल्लाह ने किसी किसी इंसान को दी होती है, उसको कहते हैं तौरे नबूवत। हवासे जाहिरा बातिना हर एक इंसान के पास है, ठीक है, लेकिन एक और क्वालिटी है, उसको कहते हैं तौरे नबूवत। एक हिस्सा है नबूवत की। वो अल्लाह, वो क्या होती है? वो गैबी खबरें और अहवाल को जानने का नाम होता है।
وہ अल्लाह ताला जिनको देते हैं वो नबी कहलाते हैं, और वो जो बातें बताते हैं वो वही कहलाती हैं। ये हर एक के पास नहीं होती। हवासे खमसा हर एक के पास है तकरीबन। हवासे बातिना आपके पास भी है, मेरे पास भी है, अकल मेरे पास भी है, आपके पास भी है, बहुत सारे जानवरों के पास भी अकल है, जैसे हमने दो तीन मिसालें अभी देखी हैं। लेकिन ये जो तौरे नबूवत है, ये उन खबरों को जानने का नाम है जहां तक ना हमारी हिस पहुंच सकती है, ना ही हमारी अकल पहुंच सकती है। वो खबरें जो शख्स देता है उसको नबी कहा जाता है। ठीक है, यहां तक बात समझ आ गई। अब क्योंकि हमारा जो सारा का सारा आजकल का जो दौर है, आपको पता है हमारे यहाँ नित नई चीजें इजाद हो रही हैं। साइंसी दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, नई नई चीजें हमारे सामने इजाद होती हैं। आप ये देखें कि हमारे सामने जब भी कोई नई चीज आती है या हम कोई नई बात देखते हैं, तो सबसे पहले हमारा रिएक्शन क्या होता है? हम ताज्जुब का इजहार करते हैं ना। कोई भी इंसान नई चीज देखता है, जैसे हमारे सामने बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, इन्होंने पुराने जमाने में शायद ये मोबाइल फोन नहीं देखा होगा। ठीक है, ये मोबाइल फोन जो मेरे पास है, ये बगैर किसी केबल कनेक्शन के, इससे मैं मीलों दूर किसी बंदे से भी बात कर सकता हूँ, ऐसे ही है। लेकिन आज से कुछ साल पहले अगर हमें कोई एक शख्स कहता कि यार एक डिवाइस ऐसी बनेगी जो बगैर किसी तार के, बगैर किसी फिजिकल कनेक्शन के लोगों से बात नहीं करवाएगी, आपकी तस्वीर उसके पास जाएगी, उसकी तस्वीर आपके पास आएगी, तो क्या ख्याल है, हम ये चीज मानते हैं? हम ताज्जुब का इजहार करते हैं ना। जब भी कोई नई बात आती है हमारे माशरे के अंदर, तो एक इंसान का एक नेचुरल रिस्पॉन्स होता है। वो क्या करता है? वो फौरन उस बात को या तो मानता है या उसका इनकार कर देता है। ठीक है। अब आप इस चीज को लेकर देखें, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैबी खबरें बताना शुरू की, जैसे आपने जब नबूवत का ऐलान फरमाया अल्लाह ताला के हुक्म से, और मुशरिकीन मक्का को ये खबर दी कि एक दिन क़यामत है और तुमने दोबारा उठना है, तो ये खबर एक नई थी ना उनके लिए। तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था ये तो हो ही नहीं सकता। ये कैसे हो सकता है कि हमारे बाप दादा जो मर कर मिट्टी हो चुके हैं वो दोबारा जिंदा हो जाएं? यही कहा था ना उन्होंने, मुशरिकीन मक्का ने, कि ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि उनके लिए एक बिल्कुल नई खबर थी। लेकिन जैसी ये खबर ईमान वालों ने सुनी, तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा बिल्कुल हक बात है। तो इसका मतलब ये है कि जब भी इंसान कोई नई बात सुनता है, तो वो क्या करता है? फौरन या तो उसको धोखे का नाम देता है, झूठ का नाम देता है, जादू का नाम देता है, मिस मैरिज्म का नाम देता है, ठीक है, नजरबंदी का नाम देता है, या फिर क्या करता है इंसान? उसको मान लेता है। ऐसे ही होता है ना। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का वाकया, अभी इंशाल्लाह ताला आगे चल के आएगा, तो जब आपने मेराज के वाकये की खबर दी, तो मुशरिकीन मक्का ने क्या कहा था कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि एक आदमी जो है वो मक्के से जाए मदीना, मदीना से फलस्तीन, फलस्तीन से वो आसमानों पे जाए, सातों आसमानों की सैर करे और रातों रात वापस भी आ जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। लेकिन यही खबर जब सदीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु को पेश की गई, तो आपने क्या कहा था? कि अगर ये खबर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल हक है, ऐसा ही होगा, ऐसा ही हुआ होगा। क्यों? उनके अंदर एक बसारत थी, देखने वाली आंख थी। तो यही दो रिएक्शन हर इंसान के होते हैं। तो आप ये देखें कि जैसे हमारे यहाँ शरीयत की मिसाल ले लें, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी है कि पुल सिरात जो है वो बाल से ज्यादा बारीक होगा, तलवार से ज्यादा तेज होगा। ठीक है। अब साइंस क्या कहती है, या जो मुशरिकीन मक्का थे वो क्या कहते थे? वो कहते थे ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये तो महाल है कि इंसान एक बाल से ज्यादा बारीक चीज पर चल पड़े। चलने के लिए एक रास्ता चाहिए होता है ना, पाँव के हिसाब से या पाँव के कमोबेश कुछ ना कुछ वजन उस चीज पर आए ताकि पाँव उसको सस्टेन कर सके। तो मुशरिकीन मक्का ने कहा ऐसा कुछ नहीं हो सकता, ये पुल सिरात वगैरह ऐसा नहीं है कुछ भी, ये सिर्फ ऐसी बातें हैं हवाई। लेकिन मुसलमानों ने फौरन मान लिया। तो कहने का मकसद ये है कि जब भी आपके सामने कोई बात नई से नई आएगी, तो आप क्या करेंगे? या तो उसको मान लेंगे, या फिर आप क्या करेंगे? उसको झुटला देंगे। यही दो रिएक्शन होते हैं, और यही सारे के सारी वही के हवाले से बहस है। आजकल क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है, साइंस हमारे सामने नित नई चीजें रख रही है, ऐसी ऐसी इजादात कर रही है जो हमारे वहम गुमान के अंदर भी नहीं है। ऐसे ही है ना, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि हमारे दिमाग में भी नहीं है, और हम क्या कर रहे हैं? साइंस के कायल होते चले जा रहे हैं, साइंसदानों के कायल होते चले जा रहे हैं, उनकी उनकी बातों को, उनकी सोच को, उनकी चीजों को, उनकी इजादों को देख देख के हम उनके गर्विदा बनते चले जा रहे हैं। साइंस क्या करती है? साइंस हर चीज को प्रूव करती है इन्हीं हवा से खमसा के साथ या हवा से बातिना के साथ। साइंस हर चीज को मादियत की नजर से देखती है। तो वो इन्हीं चीजों में रहकर, जो मैंने आपको बताया कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को अता फरमाई है तकरीबन, वो साइंस इन्हीं चीजों में रहते हुए अपनी चीजों की इजादात करती है।
اس لیے جب آپ غیبی خبروں کی بات کرتے ہیں نا تو سائنس انکار کر دیتی ہے. سائنس کہتی ہے ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. سائنس کہتی ہے ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ غیبی خبریں اور غیبی احوال جو ہیں وہ سائنس سے اوپر کی باتیں ہیں. تو شریعت کی جتنی غیبی خبریں ہیں سائنس ان کو نہیں مانتی. مثال کے طور پہ زلزلے کے حوالے سے، زلزلے کے حوالے سے سائنسدان تحقیق کرتے رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں زلزلہ تب آتا ہے جب زمین کے نیچے پلیٹیں ہوتی ہیں وہ ہل جاتی ہیں. جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فرمایا کہ زلزلہ تب آتا ہے جب زنا عام ہو جاتا ہے، ظلم عام ہو جاتا ہے، اور دیگر کبائر عام ہو جاتے ہیں تو زلزلہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ زمین کو ہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ دونوں خبروں کے اندر ایک تضاد آ رہا ہے. سائنس کچھ کہہ رہی ہے اور ہمیں ہمیں جو غیبی خبر مل رہی ہے وہ کچھ کہہ رہی ہے. پوری سائنس، سارے کے سارے مضامین آپ پڑھ لیں، آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ آپ کے کندھے کے اوپر دائیں بائیں دو فرشتے بیٹھے ہوئے جن کو کرامن کرامن کاتبین کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے کہ تمہارے کندھوں پہ دو فرشتے ہیں، جو تمہاری دائیں طرف والا ہے وہ نیکیاں لکھتا ہے، جو بائیں طرف والا ہے وہ گناہ لکھتا ہے. اب سائنس یہ چیز ثابت نہیں کر سکتی، نہ ہی وہ اس کو ماننے کے لیے تیار ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ سائنس کی وہ ڈومین ہی نہیں ہے جو شریعت کی ڈومین ہے. سائنس جو کچھ بھی آج کل ایجاد کرتی رہے، شریعت کو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. شریعت کو پرابلم تب ہوتی ہے جب سائنس شریعت کی ڈومین میں گھستی ہے، جب سائنس اللہ تعالیٰ کی ذات کا الیاذ باللہ انکار کرتی ہے، جب سائنس فرشتوں کا انکار کرتی ہے، جب سائنس جنت اور جہنم کا انکار کرتی ہے، سائنس جب پل صراط کا انکار کرتی ہے، مادیت پرست لوگ جب میزان کا انکار کرتے ہیں کہ ایسا کوئی ترازو ہے ہی نہیں جو اس میں انسان کے نامہ اعمال تولے جائیں گے، تب شریعت کو پرابلم ہوتی ہے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے بینگ سائنس اسٹوڈنٹس، یا ہم سائنس کے دور میں رہ رہے ہیں، ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں سائنس کی کوئی بھی تحقیق کو ماننے سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کیا اس کا تعلق شریعت سے تو نہیں ہے. اگر ان باتوں کا تعلق شریعت سے ہے تو پھر ہمیں شرعی شریعت کے خبروں کو دیکھنا چاہیے کہ شریعت اس بارے میں ہمیں کیا کہتی ہے. اور اگر ہمیں شریعت میں اس حوالے سے مکمل رہنمائی ملتی ہے پھر ہمیں سائنس کی بات کو پیچھے پھینکنا ہوگا اور شریعت کی بات کو لینا ہوگا. تو یہ سیدھا سادہ سا اصول ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وحی کی خبریں ہمیں دی ہیں، غیبی خبریں ہمیں دی ہیں، تو یہی کام مشرکین مکہ نے کیا کہ وہ آپ سے لاجکس مانگتے تھے، وہ آپ سے ریزنز مانگتے تھے. جب شق القمر جو چاند کے دو ٹکڑے کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبل قبیس پر سے دکھائے تو مشرکین مکہ نے کہا یہ تو ہمارے نظروں پہ جادو کر دیا اس نے، اور ان کو جادوگر کہنا شروع کر دیا. جن کو امین اور صادق کہتے تھے، جیسے ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا کہ نبوت کے اعلان سے پہلے آپ صادق اور امین کے نام سے مشہور تھے. تو جب صادق اور امین کے نام سے مشہور تھے اور آپ نے جب شق القمر کا معجزہ ان کو دکھایا تو مشرکین مکہ نے اس معجزے کا انکار کر دیا اور کہا کہ یہ تو نظر بندی ہے، یہ تو دھوکہ ہے، یہ تو مسمیرزم ہے، اعوذ باللہ. اس طرح کے الزامات لگائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. لیکن اہل ایمان نے کیا کہا؟ نہیں، یہ حق ہے اور سچ ہے. آپ کے ہر معجزے کو ایمان والوں نے انڈورس کیا، مانا ہے کہ یہ بالکل صحیح بات ہے، کوئی نظر بندی نہیں ہے، کوئی دھوکہ نہیں ہے، کوئی غلط بات نہیں ہے. یہ ہے نبی کی طاقت، یہ ہے طور نبوت جس کو عقل نہیں پہنچ سکتی، جس کو ہماری حس نہیں پہنچ سکتی. تو یہی وہی کی تعریف ہے کہ وہ غیبی خبریں ہیں، وہ احوال ہیں جہاں تک ہماری نہ حس پہنچ سکتی ہے نہ ہی عقل پہنچ سکتی ہے. تو ایمان کی تعریف پھر کیا ہوئی؟ ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خبریں ہمیں بتائی ہیں، بغیر لاجک مانگے، بغیر کسی مشاہدے کے، بغیر ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ان خبروں کو محض آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ایمان رکھتے ہوئے حق اور سچ جاننا، یہ ہے ایمان. اب جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بتائی ہوئی بات میں ذرا برابر بھی تردد یا شک ہوگا تو وہ پھر اپنے ایمان کو غور کرے کہ اس کا ایمان ہے بھی کہ نہیں ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جتنی خبریں بتائی ہیں ان میں سے آج تک جتنی خبریں بھی ظاہر ہوئی ہیں ساری کی ساری سچ ہیں، ساری کی ساری سچائی پر مبنی ہے. اور جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی، آنے والے وقتوں میں ظاہر ہوں گی، وہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے وہ بھی سچ ہو جائیں گے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن آدمی کے اعضاء بولیں گے اور اس کے خلاف گواہی دیں گے. اس کی آنکھ، اس کے کان، اس کے ہاتھ، اس کی ران، یہ ساری کی ساری انسان کے خلاف حجت بن جائے گی. آنکھوں سے جو کیا آنکھیں بتائیں گی، کانوں سے جو کیا کان بتائیں گے. اب سائنس یہ کہتی ہے کہ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان کے اعضاء بولیں. انسان کے جسم میں صرف زبان بولتی ہے اور باقی اعضاء بولیں، ایسا نہیں ہو سکتا.
اب میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں. یہ موبائل میرے پاس ہے. ٹھیک ہے. موبائل بولتا ہے نا. آواز آتی ہے موبائل سے. ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیے یہ ایک بے جان چیز ہے. جب یہ بول سکتی ہے تو انسان کے اعضاء ان میں تو اللہ نے ویسے ہی حیات رکھی بھی، وہ تو نمو پاتے ہیں، بڑھتے ہیں. تو وہ تو بولنے پر بدرجہ اتم قادر ہیں کہ وہ بول سکتے ہیں. تو ہمیں موبائل سے یہ بات سمجھ میں آج آ رہی ہے کہ ہاں، اگر موبائل بول سکتا ہے جو کہ ایک بے جان چیز ہے، تو پھر ہمارے اعضاء بھی بول سکتے ہیں جو واقعی میں ایک جاندار چیز ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے ان اعضاء کو بلوانا قیامت کے دن. جب اللہ چاہیں گے یہ اعضاء بولیں گے. تو شریعت کی وہ باتیں جو ابھی تک ہمارے سامنے سچ ظاہر نہیں ہوئی، وہ ہمیں اس پر مکمل یقین رکھنا ہوگا کہ ہمیں جو شریعت نے باتیں بتلائی ہیں وہ ایک نہ ایک دن ضرور بضرور سچ اور حق ثابت ہوں گی. ہمیں کسی قسم کی کنفیوژن کا شکار ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. نہ ہی کوئی لاجک ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، نہ ہی کوئی ریزن مانگنے کی ضرورت ہے، نہ ہی کوئی اس کے اور کسی قسم کی تحقیق کی ضرورت ہے. محض ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے آپ کی بتائی ہوئی باتوں کو سچ اور حق جاننا ہے. یہی کام کیا ہے صحابہ نے، یہی کام کیا ہے سابقون الاولون نے، جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی ایسی ایسی باتیں جو کہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کوئی، ان کو فوراً حق اور سچ مانا. ابھی ہم سیرت کے انشاءاللہ اگلے لیکچرز میں دیکھیں گے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانے کا واقعہ، اور جو ہے اور صحابہ کا اسلام لانے کا واقعہ، کہ انہوں نے ایسی ایسی باتوں کو سنا جو کہ بہت زیادہ تعجب والی تھی، لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ایمان رکھتے ہوئے فوراً حق اور سچ مانا. کسی قسم کے تردد میں نہیں پڑے، کسی قسم کے شک و شبے میں نہیں پڑے. آج ہمیں کتنے شک و شبے میں ہمیں ڈالا ہوا ہے سوشل میڈیا نے اور اس قسم کے اور دوسرے تیسرے لوگوں نے، کہ ذرا ذرا سی چیزوں کے اوپر ہمیں شش و پنج میں ڈال دیتے ہیں. تو ہمیں اس سیرت کے کورس سے یہ بات بالکل ہمارے پر واضح ہو جانی چاہیے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی باتیں بتلائی ہیں ہمیں ان کو سچ ماننا ہے، حق ماننا ہے، اور کسی قسم کے کنفیوژن کا ہمیں شکار نہیں ہونا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی کا سلسلہ شروع ہوا تو اس سے کچھ 6 مہینہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ خوابوں کا سلسلہ شروع ہوا کہ آپ کو کچھ نہ کچھ خواب دکھلائے گئے. اور ہر خواب ایسا ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خواب دیکھتے تھے تو وہ خواب جو ہے وہ صبح جو ہے وہ بالکل جیسا دیکھا ہوتا تھا وہ ویسا ہی ہو جاتا تھا. جو خواب میں دیکھتے تھے صبح اٹھتے تھے تو وہی خواب سچ ہو جایا کرتا تھا. تو رویا صالحہ، سچے خواب یا رویا صادقہ، یہ خواب تواتر کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلان بعثت سے 6 مہینہ پہلے جو ہے اللہ تعالیٰ نے دکھلانا شروع کیے. اس کے حوالے سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک حدیث بھی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی جو ابتدا ہے وہ سچے خوابوں سے ہوئی، اور جو خواب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ لیتے وہ صبح کی روشنی کی طرح ظاہر ہو کر رہتا. تو یہ 6 مہینے تقریباً سلسلہ چلا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث میں آیا کہ خلوت اور تنہائی جو تھی وہ محبوب بنا دی گئی، اور آپ غار ہرا میں جا کر خلوت فرمایا کرتے تھے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے پہلے جو ہے واقعات تھے جو کہ خوابوں کی صورت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ نبی علیہ السلام کو دکھلائے گئے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ خلوت کی غرض سے غار ہرا کی طرف تشریف لے جاتے اور وہاں پر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے. اب غار ہرا میں کیا عبادت کرتے یہ تو کتابوں میں نہیں لکھا، کوئی اسپیسیفک عبادت نہیں لکھی کہ آپ کیا عبادت کیا کرتے تھے، لیکن اس میں ذکر الہی ہوتا تھا، خشیت الہی ہوتا تھا، اللہ تعالیٰ کی ذات کو سوچنا ہوتا تھا، تزکیہ ہوتا تھا، مراقبہ ہوتا تھا. اس طرح کی عبادات تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہرا میں فرمایا کرتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کئی کئی دن اور کئی کئی راتیں مسلسل غار ہرا میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے. اور جب تک گھر آنے کا دل چاہتا وہاں جب تک گھر آنے کا دل نہ چاہتا وہاں رہتے، اور جب دل کرتا گھر آنے کا تو پھر جو ہے وہ گھر تشریف لے آتے اور اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گھر آ جاتے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب غار ہرا جایا کرتے تھے تو اپنے ساتھ کھانے پینے کا سامان بھی لے کر جایا کرتے تھے. توشہ ہوتا تھا، اس میں زیتون ہوتے تھے، پانی ہوتا تھا، کھجوریں ہوتی تھیں، اس طرح کی چیزیں، ستو ہوتا تھا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ کھانے پینے کا سامان باقاعدہ غار ہرا میں اپنے ساتھ لے کر جاتے اور وہاں 3 دن قیام کرتے یا ہفتہ قیام کرتے.
یا کتابوں میں لکھا ہے کہ رمضان المبارک کے پورے مہینے میں غار ہرا میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ اور کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ اما ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو کھانا باقاعدہ ساتھ دیا کرتی تھیں، جو آپ لے کر جاتے تھے، کبھی کبھار گوشت بھی پکا کے دیتی تھیں، وہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے غار ہرا میں اپنے ساتھ لے کر جاتے تھے۔ اور کئی کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ جب آپ غار ہرا تواتر کے ساتھ جانے لگے تو اما ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اب وہی غار کے قریب جو ہے وہ ایک گھر لے لیا، اور وہاں پہ وہ غار کے قریب گھر میں رہتی تھیں، اور وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر گیری فرمایا کرتی تھیں، کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں وہ ان تک پہنچایا کرتی تھیں۔ یہ تصویر ہے غار ہرا کی۔ اس میں ایک سوال بھی ہے کہ جس پہاڑ پر پہلی وحی نازل ہوئی اس کا نام بتائیں۔ تو کوئی بتا سکتا ہے جی نام؟ غار ہرا جو پہاڑ ہے اس میں پہلی وحی نازل ہوئی ہے، اس پہاڑ کا اصل نام کیا تھا؟ آج بھی اس نام سے مشہور ہے یہ۔ جبل رحمت تو نہیں ہے، جبل رحمت تو عرفات کے اندر ہے، اس کا نام ہے جبل نور۔ غار اس کا نام، غار کا نام ہیرا ہے، اس کو کوئی ہیرا بھی کہا جاتا تھا پہلے، لیکن آج کل تو خیر جبل نور کے نام سے مشہور ہے۔ اس میں ایک تصویر ہے رائٹ سائڈ والی، اس میں غار کا پہاڑ کا پورا ویو آپ کو دکھلایا گیا ہے، اور جو نیچے تصویر ہے چھوٹی اس میں غار ہیرا کا جو غار ہے اس کی تصویر ہے۔ غار ہیرا کی لمبائی جو ہے وہ کتابوں میں لکھا ہے 4 گز ہے، اور چوڑائی اس کی 2.25 گز کے قریب ہے۔ چھوٹا سا غار ہے، اس میں ایک آدمی کے بیٹھنے کی گنجائش ہے، اس سے زیادہ لوگ اس میں نہیں جا سکتے۔ تو اس غار کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا تھا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خلوت اور تنہائی انتہائی محبوب کر دی گئی۔ اس کے الفاظ حدیث کے ثم حبب الیہ الخلا، کہ جو آپ کو جو ہے تنہائی اور خلوت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے محبوب بنا دی گئی، یعنی آپ کے دل میں تنہائی ڈال دی گئی، یعنی کسی ڈالنے والے نے ڈالی، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں خلوت اور تنہائی ڈال دی، تاکہ آپ جو ہے اللہ تعالیٰ کو یاد کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جو ہے وہ پکار سکیں۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت جو ہے اصحاب کہف، جو سورہ کہف کے اندر قصہ آیا ہے اس میں بھی اصحاب کہف کے بارے میں لکھا ہے، اور قرآن کی ایک آیت ہے کہ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا۔ اور جب تم ان کافروں سے اور ان کے تمام معبودوں سے اللہ کے لیے الگ ہو جاؤ تو ایک غار میں جا کر ٹھکانہ بنا لو، تاکہ اطمینان کے ساتھ اللہ کی عبادت کر سکو، تاکہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی رحمتیں برسائے اور ہر کام میں تمہارے لیے سہولت پیدا کرے۔ تو اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی عبادت کے لیے غار کو چنا، اور جو ہے غار میں جا کر عبادت کرنا شروع کر دی۔ اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آپ غار ہرا میں اعتکاف بھی فرمایا کرتے تھے، کھانے پینے کا سامان بھی لے کر جایا کرتے تھے، اور وہاں پر ذکر الہی اور مراقبہ اور تفکر اور تذکر جیسی عبادات کو کیا کرتے تھے۔ اچھا، غار میں جانا کس لیے تھا؟ ایک اور بھی اس کا اینگل ہے۔ غار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ جو اہل عرب تھے وہ طرح طرح کی برائیوں میں ملوث تھے، جیسے ہم نے پچھلے کئی سبقوں میں تذکرہ کیا کہ عرب کے اندر، اہل عرب میں کئی برائیاں تھیں، فسق و فجور بھی تھا، شرک بھی تھا، بت پرستی بھی تھی، اور بھی طرح طرح کی کبھی قسم کی ان کے اندر برائیاں تھیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں سے بیزار تھے، آپ ان چیزوں سے انتہائی متنفر تھے، اس لیے آپ ان سے کنارہ کشی کے لیے جو ہے وہ غار کی طرف تشریف لے گئے۔ تو اس کا علماء نے لکھا ہے کہ جس طرح نیکوں کی صحبت میں آنا نیکی ہے، اسی طرح فاسقوں اور کافروں سے الگ اپنے آپ کو کر لینا یہ بھی ایک مستقل عبادت ہے۔ جب ان برے لوگوں سے ہم کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں تو یہ بھی ایک مستقل عبادت ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غار میں آنا گویا فساق اور فجار اور مشرکین اور کفار سے علیحدہ اپنے آپ کو کرنا تھا۔ تو ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غار ہیرا میں قیام پذیر تھے تو اچانک یہ ہوا کہ جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے۔ آپ نے فرمایا کہ ماں انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ فرمایا تو فرشتے نے، آپ نے فرمایا کہ فرشتے نے مجھے پکڑا اور اتنے زور سے مجھے قریب کر کے اپنی بازوؤں میں بھینچا کہ مجھے بہت زیادہ تکلیف کی شدت محسوس ہوئی، اور میری طاقت جو ہے وہ جواب دے گئی، اور پھر مجھے چھوڑ دیا فرشتے نے، ایک دفعہ یوں کر کے بھینچا اور پھر چھوڑ دیا،
اور پھر کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اقرا پڑھیے۔ پھر میں نے وہی جواب دیا، ماں انا بقاری، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ وہ فرشتے نے پھر دوبارہ مجھے جو ہے قریب کیا اور اپنے بازوؤں میں لے کر زور سے بھینچا، اور اس قدر زور سے بھینچا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مجھے بہت زیادہ تکلیف محسوس ہوئی، اور پھر اس نے چھوڑ دیا اور تیسری مرتبہ کہا کہ پڑھیے۔ پھر میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ فرشتے نے پھر تیسری بار پکڑ کر مجھے بازوؤں میں خوب بھینچا اور پھر مجھے چھوڑ دیا، اور پھر جو ہے یہ کہنے لگے اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ پھر یہ جو سورہ علق ہے، اس کی ابتدائی 5 آیات جو ہیں یہ پہلی وحی کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئیں، جس کا ترجمہ ہے کہ پڑھیے اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے آپ کو پیدا کیا، جس نے انسان کو خون خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ آپ پڑھتے رہیے، آپ کا رب بڑے کرم والا ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا، جس نے انسان کو وہ سب کچھ سکھایا جس کو وہ نہیں جانتا تھا۔ تو یہ پہلی وحی تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس وحی کے بعد کتابوں میں لکھا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم فرشتے کو کیونکہ پہلی دفعہ دیکھا تھا تو ایک دم پریشان ہو گئے، رنگ متغیر ہو گیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جو ہے واپسی کے لیے اپنے گھر کی طرف چلے ہیں تو کتابوں میں لکھا ہے کہ راستے میں آنے والا ہر پتھر اور راستے میں آنے والا ہر شجر آپ کو سلام کیا کرتا تھا اور کہا کرتا تھا السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واپسی پہ اس طرح کے حالات بھی پیش آئے، اور آپ اسی طرح پھر بہت زیادہ خوشی کے ساتھ اپنے گھر واپس آئے، لیکن جب گھر واپس آئے تو کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ انتہائی پریشان اور غمگین تھے، اور آپ نے فوراً گھر تشریف لانے کے بعد جو ہے وہ جسم پر لرزہ طاری تھا، اور آپ نے اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرمایا کہ زملونی زملونی، مجھے کچھ اڑا دیجئے، مجھے کچھ اڑا دیجئے، اور پھر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنا تمام واقعہ بیان کیا جو کہ یہ پیش آیا سارا واقعہ۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ واقعہ ہے جو کہ پیش آیا، اور اس میں آپ نے جب اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سارا واقعہ بتلایا ان کو، تو یہ فرمایا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، یہ لفظ آپ نے فرمایا کہ مجھے جو ہے اپنی جان کا خطرہ ہے۔ تو اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ تمام واقعہ سنا تو فوراً آپ کی ڈھارس بندھائی، فوراً آپ کو حوصلہ دیا، فوراً آپ کی دل جوئی کی، اور اس کے بعد اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کو بیان کی کہ وہ کمال صفات ہیں جو میں آپ کو ابھی انشاءاللہ آگے بتلاتا ہوں۔ یہ وہ بات ہے جو اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا واقعہ بیان کیا تو اس کے بعد آپ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا کہا؟ یہ کہا کہ یا رسول اللہ، یہ آپ کا خیال صحیح نہیں ہے۔ کون سا خیال؟ جو کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، کہیں میری جان نہ چلی جائے اس کی، کیونکہ وہی کی شدت تھی، وہی کا ثقل تھا، وہی کا بوجھ تھا کہ نبی علیہ السلام کو یہ لگا کہیں میری جان ہی اس میں نہ نکل جائے۔ تو اس حوالے سے اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمایا کہ آپ کا یہ خیال بالکل صحیح نہیں، اللہ کی قسم آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کریں گے۔ اور کیوں نہیں کریں گے؟ آگے آپ کی اوصاف جمیلہ اور اوصاف حمیدہ کو بیان کیا کہ آپ تو اخلاق فاضلہ کے مالک ہیں، بہترین اخلاق کے آپ مالک ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو رسوا نہیں کریں گے۔ آپ تو کنبہ پرور ہیں، بے کسوں کا بوجھ اپنے سر پر رکھ لیتے ہیں، مفلسوں کے لیے آپ کماتے ہیں، مہمان نوازی میں آپ بے مثال ہیں، اور مشکل وقت میں آپ حق کا ساتھ دیتے ہیں۔ ایسے اوصاف حسنہ والا انسان یوں بے وقت اور ذلت اور خواری کی موت نہیں پا سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہرگز آپ کو اس طرح موت نہیں دیں گے، آپ کے اندر تو یہ ساری صفات موجود ہیں۔ تو یہ واقعہ جو ہے اما خدیجہ یہ صفات جو ہے اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان فرمائی۔ اچھا، اس کے بعد جب یہ واقعہ پیش ہو گیا، اس کے بعد اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کیا کہ اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس اکیلی تشریف لے گئیں، اور ان کو جا کر سارا واقعہ یہ بیان کیا کہ اس طرح سے جو ہے وہ میرے خاوند کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اچھا،
یہ کون تھے ورقہ بن نوفل؟ پچھلی کلاس میں بھی ان کا تذکرہ آیا تھا، یہ اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی تھے، قریشی تھے، اور اہل قریش میں سے تھے یہ، اور یہ توریت اور انجیل کے بڑے عالم تھے۔ اور کیونکہ تورات اور یہ انجیل جو تھی کیونکہ عبرانی زبان میں نازل ہوئی تھی، اور یہ کیونکہ عربی زبان بولتے تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ اس انجیل کا سریانی زبان سیکھی، اور اس کو جو ہے وہ عربی زبان میں اس کی ٹرانسلیشن یہ کر رہے تھے اور کرتے تھے۔ اور زمانہ جاہلیت میں آپ کو پتا ہے کہ عرب کے اندر بے شمار گھر گھر میں تقریباً بت پرستی کا رواج تھا۔ چند گھر ایسے تھے جہاں پر لوگ جو ہے بت پرستی سے بیزار تھے، توحید پرست تھے۔ ان میں سے ورقہ بن نوفل کا نام بھی آتا ہے کہ یہ بھی بت پرستی سے متنفر تھے اور بیزار تھے، اور اس وجہ سے انہوں نے بھی کنارہ کشی اختیار کر لی تھی اس سارے حالات سے۔ اور یہ انہوں نے اسی وجہ سے وہ ساری کی ساری جو باطل چیزیں تھی وہ چھوڑ چھاڑ کے یہ بھی جو ہے وہ عیسائی ہو گئے تھے، نصرانی ہو گئے تھے، اس لیے انجیل کی ٹرانسلیشن کر رہے تھے جو عبرانی زبان سے عربی کے اندر۔ اور اس وقت جس وقت اما ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس تشریف لے کر گئیں، یہ سارا واقعہ سنایا، تو یہ اس وقت بہت بوڑھے تھے، بہت زیادہ بوڑھے تھے، اور اتنے بوڑھے تھے ان کی بینائی بھی چلی گئی تھی، یہ نابینا ہو چکے تھے۔ اور ان سے یہ تمام واقعہ اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا۔ تو انہوں نے جب یہ سارا واقعہ سنا تو ورقہ نے یہ فرمایا کہ اگر تم سچ کہتی ہو تو یقیناً ان کے پاس وہی فرشتہ آیا تھا جو عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا، یقیناً یہ وہی فرشتہ ہے، یہ وہی ناموس ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا، یہ وہی فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا ہے۔ اچھا، میں نے ایک لفظ بولا ہے ناموس، ایک ہوتا ہے جاسوس، ایک ہوتا ہے ناموس۔ جاسوس کہتے ہیں جو شر کی خبر لے کر آنے والا شخص ہوتا ہے، اور جو ناموس کہتے ہیں وہ جو خیر کی خبر لانے والا ہوتا ہے۔ تو یہ فرشتے تھے، خیر کی خبر لے کر آئے تھے، اس لیے ان کو ناموس فرمایا، اور یہ فرمایا کہ ایسا فرشتہ تو ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آیا کرتا تھا، یقیناً یہ وہی فرشتہ ہے۔ جب اما ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں سے ساری تحقیق کر کے واپس آئی ہیں، اس کے بعد آ کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر دوبارہ ورقہ کے پاس گئیں، دوبارہ ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں، اور ورقہ کے پاس جب گئیں تو ان سے یہ کہا کہ اے میرے چچا زاد بھائی، اپنے بھتیجے کا حال بھی سنیے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ ان کا حال، ورقہ سے فرمایا کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کا حال سنیے کہ ان کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا۔ آپ نے غور کیا، پہلے وہ اکیلی گئی تھیں، اور اس کے بعد تحقیق کی، اس کے بعد واپس آئیں، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے ان کے پاس دوبارہ تشریف لے گئیں، اور ان سے یہ کہا کہ اپنے بھتیجے کا حال سنیے۔ تو ورقہ نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے بھتیجے بتاؤ، تم نے کیا دیکھا؟ تو یہ انہوں نے ورقہ نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے میرے بھتیجے، آپ بتاؤ کہ آپ نے یہ کیا واقعہ دیکھا، مجھے سارا واقعہ جو ہے وہ دوبارہ سناؤ۔ تو ورقہ نے جب پورا واقعہ دوبارہ نبی علیہ السلام والسلام سے سنا، تو اس کو پھر دوبارہ بالکل یقین آ گیا، اور وہ کہنے لگا کہ بالکل حق بات ہے جو آپ نے فرمائی ہے، اور ورقہ نے اس حق کا اعتراف کیا اور اس کو تسلیم کیا، اور یہ کہا کہ یہ وہی ناموس یعنی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر بھی اترتا تھا۔ کاش میں آپ کے زمانہ پیغمبری میں قوی ہوتا، توانا ہوتا، اور جب آپ کی قوم آپ کو اپنے وطن سے نکالے گی، میں اس وقت کاش زندہ ہوتا۔ تو یہ اس نے جب بات کی نا کہ اے آپ کی قوم آپ کو وطن سے نکال دے گی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم، آپ نے فرمایا کیا میری قوم مجھے نکال دے گی؟ کیا ایسا ہوگا کہ میری قوم مجھے نکالے گی؟ انہوں نے کہا جی ہاں، آپ کی قوم، آپ کی صرف آپ کے لیے یہ بات خاص نہیں ہے، جو شخص بھی پیغمبر ہو کر آیا ہے، اللہ کا کلام اور اللہ کا پیغام لے کر آیا ہے، لوگ اس کے دشمن ہوئے ہیں، اور اگر میں نے آپ کو وہ زمانہ پایا تو میں یقیناً نہایت پرزور طریقے سے آپ کی خوب مدد کروں گا۔ لیکن ہوا کیا کہ کچھ دن نہ گزرے تھے کہ ورقہ انتقال کر گئے۔ تو ورقہ بن نوفل کے بارے میں بھی ابھی انشاءاللہ تعالیٰ آگے ان کے ایمان کے حوالے سے بھی آگے بات آئے گی کہ ان کے ایمان کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا۔ کچھ سیرت نگاروں نے یہ بھی لکھا ہے کہ سب سے پہلے اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پر ایمان لائی تھیں، اور دوسرے نمبر پر جو ایمان لائے تھے وہ ورقہ بن نوفل تھے، کئی سیرت نگاروں نے یہ بھی لکھا ہوا ہے۔ خیر، اس کے بعد کیا ہوا جب یہ واقعہ ہو گیا اور ورقہ بن نوفل نے بھی تصدیق کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی، اس کے بعد کچھ عرصے تک جو ہے وہی کا سلسلہ جو ہے وہ رک گیا، چند دنوں کے لیے جو ہے وہی کا سلسلہ رک گیا، اور
اس کے بعد اچھا اس پہ جب یہ آفتاب رسالت کا طلوع ہوا ہے، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر پہلی وہی جو ہم نے دیکھا ہے سورہ علق کی اتری ہے، اس کے حوالے سے بھی جو ہے محدثین کی اور سیرت نگاروں کی مختلف رائے ہیں۔ کئی سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ جو اقرا بسم ربک الذی سورہ علق کی 5 آیتیں ہیں، یہی پہلی وہی کی آیتیں ہیں جو اتری ہیں۔ کچھ سیرت نگاروں کا کہنا یہ ہے کہ سورہ مدثر یا ایھا المدثر، یہ جو سورت ہے سورہ مدثر، اس کی ابتدائی چند آیات ہیں جو کہ پہلی وحی میں نازل ہوئی تھیں۔ اور کچھ نے یہ کہا ہے کہ جو سورہ ضحیٰ ہے، والضحیٰ واللیل اذا سجا، کچھ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ یہ جو ہے یہ پہلی آیتیں ہیں جو کہ وحی کے لیے نازل ہوئی تھیں۔ بہرحال اس میں مختلف اقوال ہیں، اور کچھ ان کی سیرت نگاروں کی رائے بھی ہے، میں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ جب وحی کا سلسلہ کچھ دنوں کے لیے رک گیا، تو ایک مرتبہ کیا ہوا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ ایک مرتبہ جو ہے وہ میں ایک راستے سے گزر رہا تھا، تو ایک دم جو ہے وہ ایک فرشتہ جو تھا وہ اپنی پوری حیت کے اندر، یعنی جبرائیل علیہ السلام پورے اپنے قد کے ساتھ جو ہے تشریف لے آئے میری آنکھوں کے سامنے، اور ان کے پاؤں جو ہے وہ تحت الثرى سے، اور سر جو ہے سدرۃ المنتہا سے، اور آپ کے بازو جو پر تھے وہ بازوؤں کی شکل میں مشرق اور مغرب تک ڈھکے ہوئے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا فرشتے کو، تو آپ جلدی سے گھر تشریف لے کر آئے، اور پھر اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ مجھے کمبل اڑا دو، اور جب آپ نے جو ہے وہ ان کو کمبل اڑا دیا، اس کے بعد فرمایا سیرت نگاروں نے کہ یہ آیتیں اتری تھیں، یا ایھا المدثر قم فانذر، یہ والی آیتیں جو ہے اس موقع پر جو ہے وہ نازل ہوئی تھیں۔ اچھا وحی کی اقسام کیا ہو سکتی ہیں؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے وحی کی کچھ اقسام لکھی ہیں کہ وحی کی اقسام جو ہے وہ کون کون سی ہو سکتی ہیں، اس حوالے سے انشاءاللہ ہم تفصیل کو تھوڑی سی دیکھتے ہیں۔ اچھا وحی کے حوالے سے جیسے ہم نے ذکر کیا ہے کہ سچے خواب، جیسے ابھی 7 نمبر پہ لکھا ہوا ہے سچے خواب، تو سچے خواب سے شروعات ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب دکھلائے گئے، اور حدیث میں فرمایا کہ جو سچے خواب ہیں یہ نبوت کا 46واں حصہ ہیں۔ تو یہ سچے خواب جو ہیں یہ بھی ایک نبوت کی، یہ وحی کی قسم کے اندر ہے، جو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھلائے گئے۔ اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ جو بھی خواب دیکھتے وہ صبح روشن کی طرح حقیقت کا روپ دھار لیتا، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انبیاء کے خواب جو ہوتے ہیں وہ وہی ہوتے ہیں۔ اچھا اس کے بعد ایک قسم آتی ہے الہام کی، جو نمبر 6 پہ لکھی ہوئی ہے۔ الہام کہتے ہیں کہ فرشتہ اپنا آپ دکھائے بغیر نبی کے دل میں کوئی بات ڈال دے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک روح القدس یعنی جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ بات ڈالی کہ کسی نفس کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک وہ اپنا رزق مکمل طور پر حاصل نہیں کر لیتا اور اپنی زندگی پوری نہیں کر لیتا، اس لیے اللہ سے ڈرتے رہو اور حصول رزق کے لیے عمدہ اور جائز طریقہ اختیار کرو۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے وحی کا، یہ بھی ایک قسم ہے وحی کی۔ اور اس کے بعد جو نمبر 1 پہ لکھا ہوا ہے صدائے جرس کی طرح وحی کا نزول، صدائے جرس یعنی گھنٹی کی آواز کی طرح، جس طرح گھنٹی کی آواز زوردار ہوتی ہے اسی طرح وحی کی آواز میں بھی ایک نہایت ایک زورداری ہوتی تھی، اور یہ وحی کی فرمایا سب سے سخت صورت تھی۔ اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، آپ فرماتی ہیں کہ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حارث بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ پر وحی کیسے نازل ہوتی ہے، تو آپ نے فرمایا کبھی کبھی گھنٹی کی آواز کی طرح آتی ہے، اور یہ میرے لیے شدید ترین صورت ہوتی ہے، اور نزول وحی کی جب یہ کیفیت ختم ہوتی ہے تو وہی مجھے یاد ہو چکی ہوتی ہے، اور کبھی فرشتہ انسانی شکل میں میرے پاس آتا ہے اور مجھ سے گفتگو کرتا ہے، پھر جو کچھ وہ کہتا ہے میں اسے یاد کر لیتا ہوں۔ تو فرشتہ جو تھا کبھی کبھی انسانی شکل میں بھی آتا تھا، اور زیادہ تر جبرائیل علیہ السلام حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں آیا کرتے تھے، یہ صحابی تھے، ان کی صورت میں آتے تھے زیادہ تر، یہ بہت حسین و جمیل تھے، اور ان کی صورت میں جبرائیل علیہ السلام اکثر اوقات آیا کرتے تھے۔ تو یہ بھی وحی کی ایک صورت ہے کہ فرشتے انسانی صورت میں آتے تھے۔ اور کچھ وحی کی صورت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کرتے تھے، جیسے کہ معراج کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو براہ راست وحی کی، اس میں جبرائیل علیہ السلام موجود نہیں تھے۔
اور कभी कभी फरिश्ते अपनी असल शक्ल में आकर, जैसे हमने अभी वाकया देखा सूरह मुदस्सिर का जो शान नजूल के अंदर आया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम के सामने रास्ते में अपनी असल शक्ल के अंदर आए, और जो है फिर वो आपको कुरान पाक की ये सूरह मुदस्सिर की चंद आयात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पेश फरमाई। तो ये वही की अकसाम है कि वही किस किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होती थी। और इसी तरह अब आगे देखते हैं वही की शिद्दत के हवाले से, कि वही की शिद्दत के हवाले से अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला की रिवायत है कि वही की जब नजूल होता था तो शदीद सर्दी में नबी अलैहिस्सलाम की पेशानी मुबारक से पसीना फूट पड़ता था, यानी इस कदर उसकी जो थी वो शिद्दत हुआ करती, और पसीने से शराबोर हो जाया करती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक। और एक और रिवायत है हज़रत उबादा बिन सामित रजी अल्लाह तआला अन्हु की, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही की शिद्दत की तकलीफ महसूस इतनी करते थे कि आपका रंग जो था मुतगय्यर हो जाया करता था। तो ये भी रिवायत है। और एक और रिवायत है ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु की, ये फरमाते हैं कि एक मरतबा वही नाजिल हुई इस हालत में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रान मुबारक थी वो मेरी रान के ऊपर थी, कि आप पर वही नाजिल हुई, और मेरी जो रान थी इस कदर वजनी हो गई, इस कदर सकील हो गई कि मुझे अपनी रान के चूर चूर हो जाने का अंदेशा हुआ। यानी इतना बोझ हुआ करता था इस वही का, जो कि नबी अलैहिस्सलाम वसल्लम पर जब आती थी। अच्छा, वर्का बिन नौफल के ईमान से मुतल्लिक जो किताबों में लिखा है, तिरमिजी में रिवायत है अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा की, कि हज़रत खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, वर्का ने आपकी नबूवत और रिसालत की तस्दीक तो की, लेकिन ऐलान दावत से पहले वफात पा गए। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे ये फरमाया कि मैंने वर्का को ख्वाब में देखा है कि वो सफेद लिबास में है, अगर वो अहले नार में यानी जहन्नमियों में से होते तो किसी और लिबास में होते। और अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा से भी एक रिवायत और है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वर्का को बुरा मत कहो, मैंने उसके लिए जन्नत में एक बाग, या फरमाया दो बाग उसके लिए देखे हैं। तो ये वर्का बिन नौफल के ईमान से मुतल्लिक सीरत निगारों ने जो किताबों में हदीस लिखी हैं वो मैंने आपके सामने बयान की हैं। अच्छा, ये जो वाकया हुआ है नबी अलैहिस्सलाम का, पहली वही का वाकया कि आप अलैहिस्सलाम गारे हिरा तशरीफ ले जाया करते थे और वहाँ इबादत किया करते थे, उसमें बहुत ही अहम हमारे लिए कुछ सबक हैं। मैं इंशाल्लाह कुछ सब मैंने लिखे हुए हैं आपके लिए, हम इंशाल्लाह एक एक करके इनको देखते हैं। बहुत ही मज़ेदार किस्म के नकात हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के फवाइद हैं। इंशाल्लाह हम इसको देखते हैं। सबसे पहली बात है कि जो मनसब नबूवत के लिए अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक को इंतखाब फरमाया, वो 40 साल की उम्र थी। और 40 साल की उम्र के बारे में लिखा हुआ है कि इंसानों की जो कुव्वत होती है, वो 40 साल का जब इंसान हो जाता है तो कामिल मर्द बन जाता है। उसमें कुव्वत जिस्मानिया, कुव्वत रूहानिया कामिल एतबार से होती है, और ये हद कमाल तक पहुंचने की उम्र है। जैसा कि अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कुरान पाक में कि हत्ता इज़ा बलगा अशुद्धहु व बलगा अर्बईन सना, कि असल उम्र तो इंसान की 40 साल ही है। उसके बाद फिर इंसान का जवाल शुरू होता है उम्र के एतबार से। तो अल्लाह ताला ने अपने फजल और अपनी रहमत से जिस नबी को भी नबूवत दी है वो 40 साल की उम्र में ही दी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी जो नबूवत का खलत रखा गया वो भी 40 साल की उम्र में रखा गया। अच्छा, इसमें एक दो और चीजें हैं तारीख बेसत के हवाले से, मैं वो भी आपके सामने रख देता हूँ कि इसमें सीरत निगारों के मुख्तलिफ अकवाल हैं। एक तहकीक तो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई तो वो रमजान मुबारक की 21 तारीख थी। 21 रमजान मुबारक को पहली वही नाजिल हुई, पीर की रात थी। और अगर इस हिसाब से देखें तो जो सीरत निगारों ने नबी अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक का तयन किया है, वो फरमाया कि इस वक्त जो आपकी उम्र बनती थी वो 40 साल 6 महीने 12 दिन बनती थी, कमरी हिसाब से चांद की तारीखों के एतबार से। और सूरज की तारीखों के हिसाब से 39 साल 3 महीने 22 दिन, ये आपकी उम्र बनती थी पहली वही के वक्त। आगाज वही के एतबार से महीने में भी कुछ ना कुछ किताबों में इख्तलाफ जिक्र किया गया है, दिन का भी थोड़ा इख्तलाफ है, तारीख का भी इख्तलाफ है। कई लोग कहते हैं कि ये रमजान का महीना नहीं था, ये रबीउल अव्वल का महीना था, और 8 रबीउल अव्वल की तारीख थी। कई सीरत निगार कहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल ही तारीख थी, जिस दिन पूरी की पूरी उम्र आपकी 40 साल थी एग्जैक्ट। तो बहरहाल इसमें कुछ तफसीलात हैं जो मैंने कहा आपके सामने रख दिए जाएं।
बस मैं चंद फवाइद जिक्र करूंगा, इंशाल्लाह ताला फिर हम बात मुकम्मल कर लेंगे अपनी। अ, इसमें बहुत ही मज़ेदार किस्म के नुकात हैं, इंशाल्लाह भी आपको बड़ा अच्छा लगेगा ये सुन के, जो मैं इंशाल्लाह भी आपके सामने रखूंगा सारी बात। सबसे पहला नुक्ता है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बेसत के कुछ अरसे तक हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, इसराफील अलैहिस्सलाम कौन है? जो क़यामत, रोज़े क़यामत से पहले सूर फूकेंगे, जिनके मुंह में सूर है। और जब अल्लाह ताला का हुक्म होगा क़यामत का मंजर कायम करने के लिए, तो आप जो है वो नफका उला जो सूर है वो उसमें फूंक मारेंगे, वो इसराफील अलैहिस्सलाम है। तो फरमाया कि बेसत के कुछ अरसे तक इसराफील अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में रहे, आपकी रफाकत के लिए अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर हुए, जो आपको महासिन और आदाब सिखलाया करते थे। अच्छा, इसमें सीरत निगारों ने बड़ा उम्दा एक नुक्ता लिखा है कि इसराफील अलैहिस्सलाम की जो मायत और रफाकत नबी अलैहिस्सलाम को मिली है, असल में ये इशारा इस तरफ था कि ये नबी आखिरी नबी है, इनके बाद क्यामत का इंतजार है और कोई नबी नहीं आने वाला, इसलिए कि इसराफील अलैहिस्सलाम ही वो हैं जो कि सूर फूंकने के लिए अल्लाह ताला की तरफ से मामूर हो चुके हैं, और उन्हीं उन्हीं के सूर फूंकने की वजह से क्यामत कायम होगी। तो ये एक लतीफ इशारा इसके अंदर मौजूद है, इस नुक्ते के अंदर। अच्छा, उसके बाद अगला नुक्ता है, गारे हिरा ले जाते वक्त जिस तरह हमने बात की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने पीने का सामान भी साथ ले जाया करते थे। तो फरमाया कि ये इस बात की दलील है कि खाने पीने का इंतजाम तवक्कुल के मुनाफी नहीं। यानी कि हमें भी ये चाहिए कि जब भी हम किसी सफर पे जाएं, तो अपने साथ खाना पीना और इस तरह की चीजें अपने साथ लेकर जाएं, और ये लेकर जाना हरगिज हरगिज तवक्कुल के मुनाफी नहीं है। उसके बाद जो है वो अगला नुक्ता है कि इबादत में पुख्तगी के लिए, यकसुई के लिए, ध्यान कायम करने के लिए खलवत इख्तियार करना ऐन सुन्नत है। तो कुछ देर के लिए इंसान जब हट कट कर दुनिया के झमेलों से अल्लाह ताला को याद करता है, जिसको जिक्र कल्बी भी कहते हैं, जिसको मुराकबा करना भी कहते हैं, तो इंसान के दिल में अल्लाह की मोहब्बत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। एक है रूटीन की इबादत करते रहना, नमाज है, रोजा है, ज़कात है, हज है, ये मामूलात और तरह के हैं। लेकिन अल्लाह ताला की सही मानों में मोहब्बत पैदा करने के लिए और इन अमाल के अंदर कुव्वत पैदा करने के लिए जरूरी ये है कि आदमी कुछ ना कुछ वक्त जो है तन्हाई में गुजारे। तो ये इस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गारे हिरा में जो इबादत करने से हमें ये नुक्ता भी मिलता है कि इबादत में पुख्तगी तब कायम होगी, यकसुई तब आएगी, अल्लाह का ध्यान तब बढ़ेगा, जब हम थोड़ी देर के लिए जो है वो खलवत इख्तियार कर लेंगे। और इसके लिए हमारे मशाइख ने मुराकबे की तरतीब रखी है कि कुछ देर जो है वो इंसान अलग थलग होके अल्लाह ताला को याद करे। अच्छा, उसके बाद नुकता है हजरत खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के जवाब से, जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उन्होंने सिफात बयान की थी ना, कि आप जो है बहुत ही ज्यादा लोगों के साथ एहसास करने वाले हैं, कुंबा परवर हैं, गरीबों की मदद करते हैं, अमर हक का साथ देते हैं, ये सारी सिफात जो बयान की हैं अल्लाह ताला, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने। तो इससे उलमा ने लिखा है कि मालूम ये होता है कि सिला रहमी करने वाला, मेहमानदारी करने वाला, सखावत करने वाला और हमदर्दी करने वाला मुख्तलिफ आफतों से महफूज हो जाता है। जिस तरह उन्होंने फरमाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि जो आप में सिफात हैं, अल्लाह ताला हरगिज हरगिज आपको रुसवा नहीं करेंगे, आप जिल्लत और ख्वारी में मुब्तला हो ही नहीं सकते। तो इसका उलमा ने लिखा है कि जिस शख्स के अंदर भी ये सिफात होंगी, अल्लाह ताला उसको बुरी मौत से महफूज रखेंगे और उसको मुख्तलिफ आफतों से भी हिफाजत होगी। नंबर 5 पे यह है कि तसल्ली के लिए महासिन और कमालात का जिक्र करना जायज़ है, बशर्ते के ममदू के खुद पसंदी में मुब्तला होने का अंदेशा ना हो। यानी मुंह पे किसी की तारीफ करना, इस जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मा खदीजा ने मुंह पर तारीफ की ना कि आप में ये सारे औसाफ हैं, तो उलमा ने लिखा है कि अगर तो जिसकी तारीफ की जा रही है वो उसके अंदर कोई बड़ाई, कोई तकब्बुर, कोई वो तारीफ सुनने के बाद फूले ना अपनी, तो उसकी तारीफ मुंह पर करना जायज है। और अगर किसी शख्स के बारे में हमें ये अंदाजा हो कि हम इसकी मुंह पर तारीफ करेंगे तो ये फूल जाएगा, इसके अंदर तकब्बुर आ जाएगा, या ये बाद में कुछ से कुछ बन जाएगा, इसमें बिगाड़ आ जाएगा, तो फिर उसकी तारीफ मुंह पर नहीं करनी चाहिए। अगला नुक्ता है कि इंसान पर जब भी कोई अहम वाकया पेश आए, तो अगर उसके अहले खाना दीनदार हों और समझदार हों, तो फिर उनसे तस्करा कर ले, और फिर अहले इल्म से और अहले फहम से तस्करा करे। देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पर जब ये वाकया बेसत का पेश आया, पहली वही का, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किससे जिक्र किया था? अपनी अपनी जोजा से, अम्मी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा से। तो इससे हमें ये पता लगता है, हमारे लिए इसमें ये सबक है, जब भी हमारी जिंदगी में कोई अहम वाकया पेश आए और अगर हम ये समझते हैं कि हमारे घर वाले दीनदार हैं, अहले फहम हैं, समझदार हैं, तो यकीनन हमें सबसे पहले अपने घर में मशवरा करना चाहिए।
اور اپنے گھر جا کر بات کرنی چاہیے بجائے بعد میں ادھر ادھر کسی سے بات کرنے کے. اور اس کے بعد جب اپنے گھر والوں سے مشورہ کر لیں، اس کے بعد علاقے کے جو اہل علم ہیں، اہل فہم ہیں، علماء ہیں، علماء ربانیین ہیں، ان سے پھر مشورہ کرنا چاہیے. اہل علم کے لوگوں سے مشورہ کرنا چاہیے، جیسے کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہ نبی علیہ السلام نے پہلے ان سے ساری بات ذکر کی، پھر انہوں نے اہل علم یعنی ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں اور سارے کا سارا واقعہ ان سے بیان کیا، ان سے مشورہ کیا، اور پوری تسلی کرنے کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر دوبارہ ان کے پاس گئی، اور کسی کے پاس نہیں گئی. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر جانا اس بات کی دلیل ہے کہ جب بھی کوئی نادر واقعہ پیش آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے علماء ربانیین پر اس واقعے کو پیش کرنا چاہیے. اور اس کے بعد ورقہ بن نوفل کیونکہ اہل علم کے اندر تھے، تو اہل علم کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اکیلے بھی تو جا سکتے تھے نا. جب وہی پیش آئی تو آپ ورقہ بن نوفل کو تو جانتے تھے، تو آپ ورقہ بن نوفل کے پاس اکیلے بھی جا سکتے تھے، لیکن آپ نے کیا کیا؟ آپ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے جو چچا زاد بھائی تھے ورقہ بن نوفل، ان کو ساتھ لے کر آپ جو ہے وہ ورقہ بن نوفل کے پاس گئے. تو اس کا ہمیں کیا نقطہ نکلتا ہے کہ جب بھی اہل علم کے پاس جائیں، ان کی خدمت میں جائیں، تو یہ کسی نہ کسی کے توسط سے حاضر ہو کر جائیں، یعنی ان کے کسی توسط سے حاضر ہو کر ان کی خدمت میں جانا زیادہ بہتر ہے، جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہ خود اکیلے تشریف نہیں لے کر گئے بلکہ اما خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تشریف لے کر گئے. ایک نقطہ اور ہے کہ جو شخص عمر میں بڑا ہو اس کی عزت اور تکریم ضروری ہے، اگرچہ یہ کم عمر مرتبہ اور کمال میں سارے عالم میں بہتر ہو. ورقہ بن نوفل عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے تھے نا، لیکن مرتبے میں بہت چھوٹے تھے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر میں ان سے چھوٹے تھے اور مرتبے میں بہت بڑے تھے. تو کیا ہوا کہ جو شخص عمر میں بڑا ہو اس کی عزت اور تکریم ضروری ہے. کیسے ضروری ہے؟ کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جاتے ہی اپنا واقعہ بیان نہیں کیا بلکہ آپ خاموش بیٹھ گئے. جب ورقہ بن نوفل نے ان سے پوچھا کہ یا ابن اخی ماذا ترا، اے میرے بھتیجے تو نے کیا دیکھا، تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا واقعہ بیان کیا. یعنی عمر میں بڑا ہونے کی وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی عمر کی بڑے ہونے کی وجہ سے ان کی قدر کی، اور خود جا کر کلام شروع نہیں کیا بلکہ تھوڑی دیر توقف کر کے بیٹھے رہے. اس سے ہمیں کیا پتہ لگتا ہے؟ کہ جب بھی ہم اپنے بڑوں کی مجلس میں جائیں تو خاموش بیٹھیں، جب وہ ہمیں کلام کرنے کی اجازت دیں پھر ہم بات کریں. اس سے ہمیں یہ نقطہ ملتا ہے. اور آپ اس میں دوسری طرف بھی تلاش کیجئے کہ ورقہ بن نوفل نے کیا کیا. ورقہ بن نوفل کو پتا تھا یہ نبی ہیں، یہ میرے سے مرتبے میں بہت بڑے ہیں. تو ورقہ بن نوفل نے یہ نہیں کیا کہ بڑے ہونے کا فائدہ اٹھایا اور ان سے کہا کہ بچے بتاؤ اپنا مسئلہ. آپ نے فرمایا، کتنے پیار سے کہا، یا ابن اخی، اے میرے بھتیجے، ماذا ترا، تو نے کیا دیکھا. یعنی کہ ہم چھوٹوں کو بھی عزت دی، اگرچہ مرتبے میں بڑے تھے، عمر میں چھوٹے تھے، لیکن ورقہ بن نوفل نے ان کو عزت دی. تو علماء نے یہ لکھا ہے کہ جب بھی ہم اپنے کسی چھوٹے سے بات کریں تو اس کو بھی جو ہے وہ ایسے حقیر طریقے سے بات نہ کریں بلکہ اس کو عزت سے پکاریں، عزت دے کر بلائیں. اور اس میں جب انہوں نے کہا تھا نا کہ آپ کو آپ کی قوم وطن سے نکال دے گی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا تھا؟ ایک دم آپ نے فرمایا تھا میری قوم مجھے نکالے گی. تو اس سے کیا پتہ لگتا ہے؟ علماء نے لکھا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو وطن کی محبت ہے وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے دلوں میں ہوا کرتی. یعنی انبیاء بھی محب وطن ہوا کرتے ہیں، اپنے وطن سے محبت کیا کرتے ہیں. اس لیے آپ کو پر یہ بہت زیادہ شاق گزرا، بہت زیادہ آپ پر یہ گراں گزرا جب آپ نے یہ سنا کہ میری قوم مجھے میرے وطن سے نکال دے گی. تو آپ بہت پریشان ہوئے اس چیز کے اوپر کہ یہ کیسے ہوگا، میری قوم مجھے کیوں نکالے گی. اس میں علماء نے لکھا ہے کہ وطن سے محبت کرنا یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا خاصہ تھا. تو ہمیں بھی اپنے وطن سے محبت کرنی چاہیے. اور آخری ایک دو چیزیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے کر آئیں، اور سب سے پہلے آپ کے ہمراہ انہوں نے نماز ادا کی. اور توحید و رسالت کے بعد سب سے پہلا فرض جو دین میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم دیا گیا وہ وضو کا تھا اور نماز کا تھا. توحید و رسالت کے بعد سب سے پہلی جو تعلیم دی گئی وہ وضو اور نماز کی تعلیم تھی، جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی تھی. تو یہاں میں اپنی بات مکمل کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس میں ابھی تک کسی بھائی کا کوئی سوال ہو تو وہ کر سکتا ہے، کوئی بات پوچھنی ہو تو وہ کر سکتا ہے. اچھا، ایک سوال آن لائن میں سے آیا ہوا ہے ایک صاحب کا. وہ کہتے ہیں کہ خلوت کا وقت تہجد کی عبادت میں گزارنا اعلیٰ درجہ ہے، کیا یہ درست بات ہے؟ جی ہاں بالکل، تہجد کا وقت جو ہے قبولیت دعا کا وقت ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ مناجات کا وقت ہے.
तो तहज्जुद का वक्त जो है वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है कि इंसान, कहते हैं ना, जिस तरह दरख्त होता है ना, दरख्त की शाखें जो हैं दिन में बढ़ती हैं और दरख्त की जो जड़ें हैं वो रात में बढ़ती हैं। तो इस तरह इंसान की जो इबादत है, अल्लाह की ज़ात के साथ जो ताल्लुक है ना, वो रात को जो है अल्लाह ताला के साथ उसकी जड़ें जो है ज़्यादा गहरी होती हैं। और दिन में इंसान की जो इबादत होती हैं, माशी सारी मामलात हैं, मसरूफियात हैं, लोगों के साथ ताल्लुक है, ताल्लुक जो अफराद के साथ है वो बढ़ता है। और अल्लाह के साथ जो ताल्लुक है हकीकतन वो रात के तन्हाई के अंदर इबादत के दौरान जो है वो बढ़ता है। और उसकी असल जो रूह है वो तहज्जुद की नमाज है। और जो तहज्जुद की नमाज है, जितने अहलुल्लाह हैं, जितने आरिफीन हैं, जितने मशाइख हैं, ये सारे के सारे इस नमाज को पाबंदी से पढ़ते हैं। तो इसका बहुत बड़ा दर्जा है। तो अल्लाह ताला हमें भी तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। जी जी। खलवत इसीलिए है कि अल्लाह ताला की ज़ात के साथ दुनिया के मामला से हट कट के आदमी जो है अल्लाह ताला की ज़ात के साथ दो लगाए और खूब अल्लाह ताला के साथ मुनाजात करे, अल्लाह ताला की ज़ात को सोचे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की मोहब्बत को दिल में उतारे। और इससे इंसान के अंदर एक ऐसी वजदानी कैफियत पैदा होती है कि अल्लाह की मोहब्बत दिल में खींची चली आती है। तो ये खलवत के अंदर जो है वो आदमी को ये सारी की सारी जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से इनामात जो है वो मिलते हैं। इसलिए हर नबी को जो है वो खलवत पसंदी की तरफ अल्लाह ताला ने जो है वो उनको मौका अता फरमाया, तौफीक अता फरमाई कि खलवत पसंदी के अंदर हर नबी ने अल्लाह की ज़ात के साथ अपने ताल्लुक को दावत इल्लल्लाह से पहले पहले खलवत पसंदी की तरफ जो है अल्लाह ताला ने रहनुमाई फरमाई। तो इससे इंसान के अंदर बहुत सारे अखलाक भी पैदा होते हैं। जो हुक्मा ने जो लिखा है ना, जो हमारे मशाइख ने लिखा है कि इंसान के अंदर बहुत सारी ऐसी नफ्स की बीमारियां होती हैं, नफ्स की बुराइयां होती हैं, जैसे उजुब है, तकब्बुर है, खुद पसंदी है, ठीक है ना, इस तरह की और बहुत सारी बुराइयां हैं इंसान के अंदर। जो नफ्स की बुराइयां हैं, नफ्स की बीमारियां हैं, ये दूर होती हैं खलवत में। जब इंसान खलवत में बैठता है, अल्लाह की ज़ात के साथ अपना ताल्लुक कायम करता है, तब जाकर जो है ये गुरूर, खुद पसंदी, हसद, रिया और हुब्बे दुनिया, ये तमाम बीमारियां जो है नफ्स में से, जो है जो नफ्स में रासिख हो चुकी होती हैं, ये उस खलवत की बरकत से जो है वो आहिस्ता आहिस्ता निकलना शुरू होती हैं और आदमी का जो तज़किया नफ्स है वो होता रहता है। यानी कि रूहानी आपका जो इलाज है वो ये खलवत पसंदी है, इंसान रहे। जी जी। हाँ, ये बड़ा अच्छा इन्होंने सवाल किया जी। नमाज नमाज असल में फर्ज हुई है वाक़या मिराज के बाद। ठीक है। नमाज की जो फर्जियत का हुक्म है, ये इसमें इत्तेफाक ये है सब उलमा का कि ये वाक़या मिराज के बाद फर्ज हुई है। लेकिन जो है वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इसमें मैं आपको एक वाक़या इसमें बता देता हूँ। वो कैसे मुस्लिम थे कि आपको उन्होंने, जी जी मैं जवाब अफजाई की। जी मैं जवाब देता हूँ। जी मैं जवाब देता हूँ, पहले मैं उनका जवाब देता हूँ। उन्होंने जो कहा है नमाज का ना, नमाज के हवाले से सीरत निगारों ने ये लिखा है कि नमाज की फर्जियत के हवाले से जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ लाए और आपको उन्होंने क्या किया कि एक वादी में ले जाकर अपनी एड़ी एक पत्थर पर मारी, तो वहां से एक चश्मा फूट पड़ा। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर के जो फूटने से जो पानी निकला उससे वुजू किया और वुजू की तालीम दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वुजू आपने ऐसे करना है। तो वुजू का तरीका सिखाने के बाद नबी अलैहिस्सलाम ने वुजू फरमाया और फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि आपको नमाज पढ़ाई और ये यानी तालीम दी नमाज की कि आपने ऐसे नमाज पढ़नी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम की इमामत में नमाज अदा की। और फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम वापस चले गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास वापस तशरीफ लाए और आपने जिब्राईल की तरह हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को वजू करके दिखाया और बताया कि नमाज के लिए ऐसे वजू किया जाता है। और फिर खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखकर उनके वजू की तरह वजू किया। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तरह हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को नमाज पढ़ाई और हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा की। तो ये सबसे पहली नमाज पढ़ने वाली खातून भी हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा। हाँ जी, वही के बाद, जब आप तशरीफ लाए उसके बाद पेश आया। अच्छा, इसमें एक थोड़ा सा जवाब और रह गया, मैं वो भी दे देता हूँ आपको। लिखा है कि इसमें जो मेराज के वाक़े पर सारी नमाजें फर्ज हुई हैं, 5 नमाजें, उससे पहले आप पर कोई नमाज फर्ज थी या नहीं। इसमें उलमा ने ये लिखा है कि वाक़या मेराज से पहले कोई नमाज फर्ज नहीं थी, आप जिस कदर चाहते थे नमाज पढ़ते थे। और सिर्फ सलातुल लैल का हुक्म था, जो रात की नमाज थी,
वो उसका हुक्म था। और बाज उलमा ने ये लिखा है कि बेसत के वक्त जो थी वो सिर्फ दो नमाजें फर्ज की गई थी, जिसमें से दो रखते सुबह की और दो रखते असर की। ये नमाज थी जो कि मेराज से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फर्ज थी, कि आप चार रकात पढ़ा करते थे, दो रकात फजर के बाद पढ़ा करते थे और दो रकात असर के वक्त पढ़ा करते थे। तो ये है। अच्छा, आपका ठीक है, जवाब हो गया मुकम्मल। जी, आपका सवाल क्या था जी? जी जी जी। हम कैसे अपना ले रही हैं कि या तो पहले वर्कर से सुना होगा अपने सब कुछ। असल में इनका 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 सवाल ये है, मैं रिपीट कर दूं। ये कह रहे हैं कि जी अम्मा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा वाकया बताया कि मेरे पर ऐसे ऐसे फरिश्ता आया है और मुझे इस तरह से वही आई है, तो अम्मा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फौरन आपको मुबारकबाद क्यों दी? उनको क्या पहले से सारी बात पता थी कि ऐसा होना है, या उन उन उसके पीछे वजह क्या थी? बहुत ही अच्छा सवाल है। इसका जवाब ये है कि अम्मा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा था ना, उससे पहले ही वो आपकी इन सिफात की कायल हो चुकी थी कि आप कोई आम शख्सियत नहीं है। जैसे उन्होंने जो मैसरा को अपने गुलाम को साथ भेजा था शाम के तिजारती सफर पे, और मैसरा ने आकर जो हालात बताए थे अम्मा खदीजा को, कि अम्मा खदीजा ने कहा था कि तुमने मुझे एक एक वाक़े की खबर देनी है, तो उसने आकर ये बताया था कि जब हम घर से निकले हैं तो एक बादल था जिसने सारे सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर मुस्तकिल साया किए रखा, और हर शजर ने, हर पत्थर ने आपको सलाम किया। जब ये सारी सिफात, और फिर उस तिजारती उसमें बहुत ज्यादा नफा भी हुआ आप अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका माल इस तरह खर्च किया कि तिजारत में बहुत ज्यादा नफा हुआ, तो उस पर वो बहुत ज्यादा खुश भी हुई। तो उन्होंने जब इस किस्म के वाकयात देखे, फिर अपने घर से देखा कि काफिला आ रहा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक बादल है जो मुस्तकिल छाया किए हुए आ रहा है, तो आपने और औरतों को भी जमा किया था और उनको भी कहा था कि देखो, या मुझे नजर आ रहा है या तुम्हें भी ऐसे ही नजर आ रहा है? तो बाकी औरतों ने भी कहा जी हमें भी ऐसे ही नजर आ रहा है कि आपके ऊपर एक बादल है जो कि साया किए हुए आ रहा है। तो इस किस्म की आपने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात देखी थी, उसके बाद आपको निकाह का पैगाम भिजवाया था। तो यानी कि इन इशारों की वजह से उनको तो 100% इस बात पे यकीन था, उनको तो कोई शक था ही नहीं। उनको तो पता था आज या कल जरूर ब जरूर आपको नबी बनाया जाएगा और आप पर जरूर वही का सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो जैसे ही उनको ये सारी बातें नबी इस्लाम ने आगे बतलाई। अच्छा, इसमें एक बड़ा मजे का वाकया अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला ने किया, ये आखिरी वाकया बस खत्म करता हूँ। अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला ने जब नबी इस्लाम से ये वाकया सुना ना जिब्राइल का, तो और जिब्राइल इस्लाम जब तवातुर के साथ आने लग पड़े, तो अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अब जब ये आएंगे ना जिब्राइल इस्लाम, तो आपने मुझे बताना है, आपने मुझे बताना है। तो नबी इस्लाम ने फरमाया बिल्कुल ठीक है। तो जिब्राइल इस्लाम जब वही के लिए तशरीफ लेकर आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो हस्बे वादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को बताया कि जी जिब्राइल आ गए हैं। तो किताबों में लिखा है कि अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी इस्लाम से फरमाया कि आप मेरे करीब आ जाए थोड़ा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके करीब हो गए। तो अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने सर के जो चादर थी वो हटाई और अपने बालों को खोला। तो किताबों में लिखा है जैसे ही आपने अपने बालों को खोला और फिर पूछा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूल अल्लाह, क्या अभी भी आपको वो फरिश्ता नजर आ रहा है? तो नबी इस्लाम फरमाया नहीं, अब तो नजर नहीं आ रहा। तो उन्होंने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, आपको मुबारक हो, ये वाकई फरिश्ता है, अगर शैतान होता तो कभी यहाँ से ना जाता, क्योंकि मैंने अपने बाल खोल लिए थे। तो ये बात भी, इस तरह की बहुत सारी और वाकयात और बातों से अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को तो 100% यकीन था कि ये बिल्कुल सच और हक, और कोई किसी किस्म का शक और तरद्दुद नहीं था। और इसमें उलमा ने लिखा है कि ये बात भी नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउजुबिल्लाह अलयाजुबिल्लाह कोई शक था या कोई तरद्दुद था कि ये कोई जिन्न है या कोई और चीज है, ये फरिश्ता नहीं है, ऐसी बात हरगिज नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी 100% यकीन था, क्योंकि जब आप बार बार अपने साथ ये वाकया देख रहे थे कि मुझे पत्थर सजदा कर रहे हैं, दरख्त सजदा कर रहे हैं, तो ये किसी आम आदमी को तो हो नहीं सकता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पूरा 100% यकीन था। लेकिन क्योंकि फरिश्ते को पहली दफा देखा था, तो मलकुयत जो थी, मलकियत पहली दफा देखी, उसकी वजह से जो है वो दिल पर एक थोड़ा सा बोझ आया कि ये कैसा कैसा मामला है। तो ये है सारी तरतीब में। दुआ कर लें जी, टाइम हो गया माजरत ज्यादा। जी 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 जी। क्या वो कैफियत उनकी किस उसमें होती है, इसकी कोई तफसील है क्या वो मुनाफे की कैफियत। इसमें ना सीरत निगारों ने इतना लिखा है कि बहुत ज्यादा तफसील तो इबादत की मौजूद नहीं है कि वहां पे क्या इबादत करते थे, लेकिन जो इबादत कोट की है उन्होंने वो लिखा यही है कि ज्यादा तदब्बुर होता था, तफक्कुर होता था, अल्लाह ताला की जात में गौर व फिक्र होता था, तन्हाई के अंदर अल्लाह ताला से राज़ो न्याज की बातें होती थी और मुराकबा होता था, और यही इबादत थी बस। लेकिन कोई पेटेंट इबादत
کا नहीं मिलता किताबों के अंदर कि क्या थी, नमाज वगैरह थी कि नहीं थी, इस तरह का वाक्य नहीं था। लेकिन हाँ ये है कि जैसे आप पूरा रमजान इतकाफ किया करते थे वहां पे, तो इतकाफ के दौरान मुराकबा और मुनाजात और इस तरह की राजो न्याज और तदब्बुर तफक्कुर, इस तरह की इबादत ज्यादातर मिलती हैं। सवाल जी क्या जादू सूरत पंजाब का मान लेकर गए जी जी और जो कुरान का जी जी आप बता रहे हैं बात जी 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 उसके बाद नवंबर जी जी कोई वाकया जो आप मेरे लिए जी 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 आपके पहले जी जी। उससे पहले भी इनका सवाल ये है कि जब आप तजारती सफर में गए और वहां पर एक बादल ने साया किए रखा या फरिश्ते आके साया कर लेते थे, तो ये उस वक्त के लिए खास था, या उस सफर में भी शजर और हजर जो थे आपको सजदा सलाम किया करते थे, सजदा किया करते थे, तो क्या ये उस वक्त वाकया हुआ, या ये जब पहली वही के बाद गारे हिरा से आप अपने घर वापस तशरीफ ला रहे थे, रास्ते में भी हर पत्थर ने हर शजर ने कहा अस्सलाम वालेका या रसूल अल्लाह, या ये वाकया उस वक्त भी हुआ या सिर्फ उस वक्त हुआ? तो इसका जवाब ये है, ये उस वक्त भी हुआ था और इस वक्त भी हुआ था, कि ये और तवातुर के साथ कई मरतबा हुआ कि जो पत्थर थे, दरख्त थे, या आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सलाम किया करते थे, सजदा किया करते थे। आपको याद होगा जब मैंने अम्मा हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा के वाकयात बताए थे बनी साद के, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब छोटे बहुत छोटे थे, कमसिनी में थे, और अपने बहन भाइयों के साथ जो है रजाई बहन भाइयों के साथ बकरियां चराने जो है वो जाते थे, तो वहां पर भी ये वाकया आया था कि वहां पर भी इस किस्म के वाकयात आपके रजाई बहन बहन भाइयों ने देखे कि वहां पर जो है दरख्त और पत्थर जो है वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सजदा कर रहे हैं, तो वो भी बड़े हैरान होते थे कि ये क्या मामला है। तो ये वाकयात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कई मरतबा तवातुर के साथ हुए थे। जी पहले से ही पता चलता है कि दुनियावी शुरुआत के रास्तों से लोग पढ़ना लिखना नहीं जानते जी। क्या है असल में ना जो उम्मी होना है ना, पढ़ना लिखना ना जानना, इसके बारे में ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत बड़ा मुअजिजा है। इसमें बेशुमार हिकमतें रखी हैं अल्लाह ताला ने। कैसे भला? आप ये देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर लिखना पढ़ना जानते, और फिर आप जो है आप पर ये कलाम नाजिल होता कुरान पाक की सूरत में, और आप लोगों को पेश करते कि ये मेरे पर कलाम नाजिल हुआ है, तो लोग कुफार जो थे उनकी बात कर रहा हूँ, तो कुफार ताना क्या देते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इन्होंने तो खुद लिखा है, ये तो आप खुद लिख कर ले आए और कह रहे हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से आया है। तो ये बहुत बड़ा मोर्जा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, और ऐसा इल्हामी किस्म का कलाम उतरा कि जो शुअरा थे बड़े बड़े अरब के, जो बड़े बड़े फसी और बलीग थे और बड़े बड़े इशार कहते थे, वो खुद दंग रह गए कि ये कलाम, ये इंसान का कलाम हो ही नहीं सकता, ये तो इल्हामी कलाम है अल्लाह ताला की तरफ से, और फिर आप पर नाजिल हो रहा है, हालांकि आपने अपने हाथ से जिंदगी में कोई लफ्ज नहीं लिखा, कोई किताब नहीं लिखी। लेकिन अगर कोई मुसन्निफ है जो बहुत सारी किताबों का राइटर हो, उस पर कोई कलाम नाजिल हो और वो कहे कि मेरे पर ये फलां कलाम नाजिल हुआ है, तो सबसे पहले उसको कोई ना कोई ताना तो देगा ना, यार तुमने तो खुद ही लिख लिया होगा। तो नबी अलैहिस्सलाम लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, ये बहुत बड़ा इसकी दलील है कि ये कुरान पाक जो किताब है वाकई अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल की गई इल्हामी किताब है। जी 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 तो आपने कल बताया कि हमारे आखिरी में हम्म, में आता नहीं है कि में वो काम से हम्म। तो आपसे तो ऐसे जाना आप जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है ना कलीमुल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला बराह रास्त बात किया करते थे। तो नबी अलैहिस्सलाम तो तमाम अंबिया से अफजल है, इमामुल अंबिया है ना। तो अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम से दुनिया में बात किया करते थे, और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मोर्जा अता फरमाया, वो एजाज अता फरमाया कि अपने पास ऊपर मेराज पर अपने सामने रूबरू बुलाया, और वहां बैठ कर नबी अलैहिस्सलाम से कलाम। तो ये अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को स्पेशल प्रोटोकॉल दिया है। और ये नमाज का जो तोहफा मिला है हमें, ये वही मेराज पर दिया गया तोहफा है। इसलिए फरमाया कि नमाज मोमिन की मेराज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ लेकर गए, वहां तोहफा मिला नमाज का, वो हमारे लिए हमारे पास आया और हमें फरमाया कि ये तुम्हारी मेराज है, तो 5 वक्त की नमाज पढ़ो। तो ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। अल्लाह ताला जिसको चाहे जो चाहे इनाम एजाज अता फरमाए। तो इस हवाले से ये तफसील है। ठीक होगा? दुआ करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम
اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وبارک وسلم۔ یا اللہ ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ظاہر میں بندے ہیں، حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں۔ یا اللہ ہم سب کی دلوں کی گندگیوں کو دور فرما۔ یا رب کریم ہم سب کے دلوں کی سختیوں کو دور فرما۔ یا رب کریم سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک نیکی اور تقوی عطا فرما، حیا اور پاک دامنی نصیب فرما، بے حیائی سے محفوظ فرما۔ یا رب کریم ہم سب کو اپنے ابرار بندوں میں شامل فرما۔ یا رب کریم، یا رب کریم، یا اللہ ہمیں جو ہے نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہمیں قلب سلیم عطا فرما، قلب منیب عطا فرما، تقوی کا توشہ عطا فرما، اعلیٰ مجلس والوں میں شامل فرما۔ یا اللہ، یا اللہ ہم سب کے عیبوں کی پردہ پوشی فرما۔ یا اللہ ہم سب کے عیبوں کی پردہ پوشی فرما۔ یا رب کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے سچی اور سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں اخلاق حسنہ عطا فرما، اخلاق رذیلہ سے ہماری حفاظت فرما۔ یا رب کریم ہم سب کی دلی تمناؤں کو، دعاؤں کو پورا فرما۔ یا رب کریم جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا چاہا ہے یا کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ پائے، یا جن کا حق ہے ان کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں، سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما۔ یا اللہ سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وبارک وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، رحمتک۔